numbers with you, लेकिन 6% तो थी, लेकिन डोंट फॉरगेट कि दूसरे साल में वो -1% थी, तो बेस बहुत नीचे चला गया था। तो उस जब आप सब माशाल्लाह समझते हैं कि जब बेस नीचे जाता है तो फिर ऑब्वियसली जो आपकी जो नेक्स्ट ईयर है या आने वाले 2-3 साल है, एक नई बेस लाइन आपकी बन जाती है। हमारा इस गवर्नमेंट ने जो फिस्कल डेफिसिट था वो अनफॉर्चुनेटली जो 5.8% था 2018 में, वो 7.9% पे जा चुका था जब नई गवर्नमेंट ने जिम्मेदारी संभाली। और प्लीज़ आई वुड लाइक टू रिमाइंड यू कि 5.8% में हमारे जो ज़रबे अज़ब और रद्दुल फसाद की जो बहुत बड़ी हमारी इन्वेस्टमेंट थी, जिसने इस मुल्क में उस वक्त दहशतगर्दी का खात्मा किया, वो उसमें शामिल थी, वरना ये शायद 4.8% होती, लेकिन वो एक नेशनल रिक्वायरमेंट थी, नेशनल जिम्मेदारी थी। जो आपका ट्रेड डेफिसिट था वो 39.1 बिलियन डॉलर जो है वो वहाँ पहुँच गया 30.9 बिलियन डॉलर से बिटवीन 28 एंड 2022। आपका जो करंट अकाउंट डेफिसिट था वो 4.7% ऑफ GDP पे पहुँच गया 17.5 बिलियन डॉलर। इसके अलावा जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट थी वो श्रंक होके 2.8 बिलियन डॉलर से 1.9 बिलियन डॉलर पे पहुंच गई। और जो पब्लिक पॉलिसी रेट था वो 6.5% 2018 में जो था वो 14.25% पे 2022 में नई हुकूमत को हैंड ओवर हुआ। सर्कुलर डेट जो है आपको याद होगा, आप लिखते भी रहते हैं, उसको डिस्कस भी करते हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, तो उसकी जो इंक्रीज थी पर एनम वो एवरेज 129 बिलियन की इंक्रीज थी। वाई आई एम सेइंग दिस थिंग, 503 बिलियन पे 2013 में नई हुकूमत ने सर्कुलर डेट को टेक ओवर किया, 1148 बिलियन पे छोड़ा, जिसका मतलब है कि एवरेज 129 बिलियन पर एनम की इंक्रीज हुई। वही 1148 बिलियन जो था वो 4 साल की करीब मुद्दत में 2467 अरब पे पहुंच गया, विच इज एन इंक्रीज ऑफ 330 बिलियन एज अपोज टू 129 बिलियन पर एनम। तो ये आपकी फिस्कल मैनेजमेंट शो करती है। आपका जो पब्लिक डेट था टू यानी परसेंटेज GDP जो 18 में 63.7% था वो 73.9% पे चला गया। Now obviously this is a huge increase in 4 years, 10% उसमें इंक्रीज हो गई। हम बहुत सुनते थे उस वक्त जो 13-18 के इलेक्शन से पहले कि पाकिस्तान में आएंगे और पब्लिक डेट 10,000 अरब कम करेंगे। वो 10,000 कम करने के बजाय 25,000 अरब से ज़रा कम जो पब्लिक डेट था उसको 49,000 से क्रॉस करके छोड़ के गए, विच मीन्स के इसमें 97% का इजाफा हुआ 4 साल की कलील मुद्दत में। डेट एंड लायबिलिटीज आप सुना करते थे, जहाँ भी वो हुकूमत अपना कोई सरमायाकारी की कॉन्फ्रेंस करती थी, चाहे वो सऊदी अरेबिया हो, चाहे वो UAE हो, चाहे वो अपना न्यूयॉर्क हो, जहाँ भी जाते थे सबसे पहले वो उनको अच्छा लगता था हायर फिगर। हालांकि वो पब्लिक डेट का हिस्सा नहीं होता लायबिलिटीज, वो तो जो इंस्टीट्यूशंस हैं जिन्होंने वो कॉन्ट्रैक्ट किया है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने यानी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने पे नहीं करना, लेकिन जब पे होगा ज़ाहिर उसके लिए आपको डॉलर चाहिए। तो वो जो डेट था वो 30,000 अरब इसलिए कहते थे कि वो लायबिलिटीज डाल के, तो वो फिर 24,953 नहीं था, वो फिर 29,900 के करीब था, यानी 30,000 अरब कह ले 30 ट्रिलियन। वो ये 49.8 था उसको ये अपना सॉरी जो 29.9 था उसको 59.8 बिलियन पे हम पाकिस्तान का डेट ले गए। पब्लिक डेट एंड लायबिलिटीज ये 100% इंक्रीज है ना। ये कपल्ड विद योर पॉलिसी रेट इंक्रीज और जो हाल है इस वक्त आपका जो रेवेन्यू कलेक्शन है उसका मेजर बल्क जो है वो अनफॉर्चुनेटली इंटरेस्ट जैसे डेट सर्विसिंग कहते हैं उसमें जा रहा है। और यही मुल्क जो था इसकी डेट सर्विसिंग 2017 में को 1800 बिलियन रुपए से कम थी, आज ये 7,000 अरब पे करीबन पहुंच चुका है। यानी एक तरफ हम टैक्सेस की कलेक्शन में इम्प्रूवमेंट तो हुई है, लेकिन दूसरी तरफ हमने अपना मिसमैनेजमेंट की वजह से, अपना डेट कंपाइल करने की वजह से, पॉलिसी रेट बढ़ाने की वजह से उसको हम पे ले गए हैं और वो मेरे नजदीक बिल्कुल वो अनसस्टेनेबल है। तो टू शेड्स के ये जो कुछ हुआ उस पे अनफॉर्चुनेटली जो फाइनल नेल इन द कॉफिन था कि पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी एंड ट्रस्ट को शेक कर दिया। भाई आपने अगर कोई सॉवरेन कमिटमेंट की है तो वो किसी A, B, C पार्टी की नहीं होती,
وہ سوورن کمٹمنٹ پاکستان کی کمٹمنٹ بن جاتی ہیں اور ہمیں اس کو اسی طرح ٹریٹ کرنا چاہیے. لیکن وہ جب دیکھا کہ جی ہم حکومت سے نکل رہے ہیں, ووٹ آف نو کانفیڈنس آ گیا ہے, تو آپ نے دیکھا کہ وہ نہ صرف امپلیمنٹ نہیں کیا جو کمٹ کیا تھا 2019 میں اور جو ڈیو تھا, بلکہ اس کو ریورس کر دیا جو تھوڑا بہت کیا تھا. دیٹ شک دی کانفیڈنس اینڈ کریڈیبلٹی آف پاکستان گلوبلی فائنینشیل اداروں میں. تو یہ بڑی بدقسمتی تھی. بہرحال ابھی کچھ اس کے علاوہ اس حکومت کی قسمت یا جو بھی ہو, کچھ گلوبل نیگیٹیوٹیز بھی اس ایک سال میں دیکھنے میں آئی ہیں. مثلاً آپ نے دیکھا کہ جو گلوبل جی ڈی پی گروتھ ہے اس میں قریباً 2021 سے اب تک 50% اس میں کمی آ گئی ہے. یعنی جو 6.2% 2021 میں جو گلوبل جی ڈی پی گروتھ تھی وہ کم ہو کے اب 2.8% پہ آ گئی. تو یہ دس از ون انڈیکیٹر. گلوبل انفلیشن اگر آپ دیکھیں اس میں 85% کا اضافہ ہوا, اور جو گلوبل انفلیشن 2021 میں 4.7% تھی وہ بڑھ کے 8.7% 2022 میں اس نے کلوز کیا ہے. تو یہ بھی ایک نیگیٹو فیکٹر ظاہر ہے کہ اس گلوبل ولیج ہے اور ہر چیز کا جو امپیکٹ ہوتا ہے وہ دوسرے تمام ممالک میں جاتا ہے. آلدو انفلیشن اب پروجیکٹ کر رہے کہ 2023 میں 7% ہوگی, اللہ کرے کہ ہو, اس کا بھی ہمیں فائدہ ہوگا. گلوبل ٹریڈ جو ہے وہ 5 ٹائمز جو ہے اس کی گلوبل ٹریڈ کی گروتھ میں 5 ٹائمز شرنکنگ ہوئی ہے. یعنی 9.4% 2021 میں یہ اپنا گلوبل ٹریڈ گروتھ تھی, وہ ریڈیوس ہو کے 2023 میں 1.7% اس کو یعنی پروجیکٹ کیا جا رہا ہے جو بین الاقوامی ادارے ہیں. یہ تو چیزیں تھیں جو کہ ظاہر ہے پاکستان اس میں آئسولیٹڈ تو نہیں رہ سکتا, اس کے اوپر امپیکٹ ہے. لیکن شومی قسمت کے جو اس کے علاوہ فلڈز کی جو پاکستان نے ایک بہت بڑی ایک کیٹاسٹروفی دیکھی, ایک بہت بڑا المیہ دیکھا کہ انپریسیڈنٹڈ فلڈز آئے, اور اس کے لیے جو آپ نے نمبرز بھی آپ کو پتہ ہے کہ قریباً ہمارے جو فزیکل لاسز اینڈ اکنامک لاسز وہ ملا کے قریباً $30 بلین سے کراس کر گیا. آپ کو یاد ہوگا کہ بہت گلوبل یو این ڈی پی اور ورلڈ بینک, پلاننگ ڈویژن, ایشین ڈیولپمنٹ بینک, اپنا یورپین یونین, اس سب نے مل کے وہ سارا سروے کیا تھا, اور یہ نمبر جو ہے وہ یعنی انڈسپیوٹیبل ہے. اور اس میں 30 ارب ڈالر سے تجاوز, یعنی 14.9 بلین کے اس کے جو ڈیمیجز تھے اپنا, اور جو جی ڈی پی لاس تھا وہ قریباً 15.2 بلین ڈالر تھا. تو اس کے لیے آپ کو یاد ہوگا کہ اس کی پوری ایک پروسیس ہوا ہے, ایک ورکنگ ہوئی ہے اسی لیول کے اوپر, اسی فورم پہ, اور اس کی آپ کو جو اسیسمنٹ کی گئی کہ 16.3 بلین ڈالر درکار ہوں گے وہ ساری ریکنسٹرکشن ری ہیبلیٹیشن کے لیے اوور اے پیریڈ آف 4 ایئرس. تو آپ کو یاد ہوگا کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے سیکرٹری جنرل یو این کے ساتھ جنیوا میں ایک ڈونر کانفرنس کی تھی, اور اس میں جو ہمیں پلیجز ملے وہ الحمدللہ ایکسپیکٹیشن سے زیادہ تھے. ہماری جو آفر تھی یہی تھی کہ یہ اس کا آدھا جو ہے ہم پک کریں گے, اور قریباً آپ کہہ لیں کہ 8.1 بلین, اور وہ 8 بلین جو ہے وہ ہمارا جو ہے افورڈیبل تھا اوور اے پیریڈ آف 4 ایئرس, اور اس طرح ہی ہمیں پلیجز ذرا اس سے زیادہ ملے تھے. تو وہ الحمدللہ دا تھنگز آر آن اٹس وے. پلاننگ منسٹر صاحب اور ان کی جو منسٹری ہے وہ ایکٹیولی اس کے اوپر کام کر رہی ہے. تو انشاءاللہ یہ ریہیبلیٹیشن اور یہ ریکنسٹرکشن کا جو فیز ہے بیسڈ آن 4RF جو اس وقت جو دنیا کی ریکوائرمنٹ ہے. تو اب میں عرض کروں گا کہ ابھی تک ہم نے اس حکومت نے جو تھوڑی ایفرٹ کی ہیں اس کے حوالے سے میں تھوڑا سا آپ کو شیئر کروں گا. سب سے پہلے تو آپ کو یاد ہوگا, جیسے میں نے کہا کہ 2019 کا پروگرام 2022 میں ختم ہو جانا چاہیے تھا. پاکستان کی تاریخ میں الحمدللہ ایک ہی پروگرام ختم ہوا ہے, اور وہ مسلم لیگ نون میاں نواز شریف صاحب کی قیادت میں ہوا تھا 2013 سے 2016. تمام 12 ریویو وقت پہ ختم ہوئے, پروگرام ختم ہوا. آپ کو یاد ہوگا کہ اسی شہر میں تمام ملٹی لیٹرل جو کی ادارے ہیں ان کے پریزیڈنٹ کی MD پائے, اور انہوں نے اسی سرینر ہوٹل میں ہمارے ساتھ بیٹھ کے میرے ساتھ پریس کانفرنس کر کے پاکستان کو اپلاڈ کیا, ریکگنائز کیا. اس میں ڈاکٹر کم ورلڈ بینک کے شامل ہیں, اس میں شری ملیانی جو اس کو MD تھی ورلڈ بینک کی, جو آج کل انڈونیشیا کی فائنانس منسٹر ہے. اس کے بعد اپنا کرسٹین لگارڈ جو MD IMF تھی. پھر آپ کے پریزیڈنٹ جن 2 دفعہ ہے ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے, ایشیا انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک چائنا کے, اور پھر ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے
प्रेसिडेंट नकऊ 2 दफ़ा है। तो ये वो वक्त था कि जब पाकिस्तान, जैसे मैंने कहा कि पाकिस्तान वाज रिकग्नाइज्ड, कोई कह रहा था सेकंड चॉइस प्लेस फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, कोई कहता था फॉरगेट अबाउट नेबर, लुक एट इंडिया। हमने वो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी एज ए कंट्री, एज ए नेशन लूज़ की है। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह हम अगर मेहनत करेंगे तो आई एम श्योर विल गेट अनदर अपॉर्चुनिटी। जहाँ तक IMF के अलावा सो हमने पूरी कोशिश की है, एट बहुत ह्यूज पोलिटिकल कॉस्ट पे की है। इतने मुश्किल रिफॉर्म्स नई हुकूमत जो आती है 5 साल के मैंडेट लेके वो तो कर सकती है, लेकिन एक हुकूमत जिसको पता है कि 14 महीने उसके पास हैं, तो उसके लिए ये अच्छा खासा एक बहुत बड़ा चैलेंज जो है वो होता है कि ये हम क्या कितनी। लेकिन मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की खातर ये जो पॉलिटिकल कॉस्ट की सेक्रीफाइस की है, इट वाज वर्थ, क्योंकि हमारी क्रेडिबिलिटी और रोड हो चुकी थी, आपको कोई डील करने के लिए तैयार नहीं था। तो वो तमाम स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स, वो पावर सेक्टर, वो गैस सेक्टर, वो फिस्कल रिफॉर्म्स, वो राइज का प्रोग्राम जो फिस्कल रिफॉर्म्स के हवाले से इंक्लूडिंग हार्मोनाइजेशन ऑफ GST इन पाकिस्तान, जिसके कई सालों से पेंडिंग था और वो प्रायर एक्शन नहीं कर पा रही थी पिछली हुकूमत पिछले 3 से 4 साल में, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने आके, मेरे आने के बाद वो तमाम पेंडिंग 4 प्रायर एक्शन पूरे हुए। एंड वी आर रेडी कि जब हमारा IMF का अल्लाह करे कि 9th भी जल्दी हो, तो उसके बाद वो ड्यू है कि वो ऑटो आपको पेमेंट होगी, क्योंकि दे हैव कंफर्म कि पाकिस्तान ने राइज टू प्रोग्राम की जो पॉलिसी लेंडिंग 450 मिलियन वर्ल्ड बैंक की है और 250 मिलियन एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की को फाइनेंसिंग है, जो ओरिजिनली 450 थी, 200 उन्होंने फ्लड में रीपर्पस करके दे दी, तो वो 700 मिलियन आपका वो भी ड्यू